ज़रा ये डंडे शंडे भी दिखा दें तो ये आपको नज़र आएंगे। भाई साहब वैन्स जो है किसी भी वक्त की किसी भी गिरफ्तारी के लिए सारी चीज़ें आपको नज़र आएंगी। पुलिस की बहुत बड़ी तादाद आपको इधर नज़र आएगी। इमरान खान की जो सेहत के हवाले से, उनकी आँख के हवाले से जो ट्रीटमेंट है, उनकी जल्द अज जल्द बेहतरीन ट्रीटमेंट उनको दी जाए। इसको मज़ीद एक्सपेंड करेंगे, पूरे पाकिस्तान में करेंगे, और जब तक ये मुकाबला पूरा नहीं होता तो ये चलेगा, क्योंकि इसके ऊपर दोहरी राय ही नहीं है। दुनिया में किसी सियासी पार्टी के साथ इतना जुल्म नहीं हुआ, इतनी हद तक ना जाओ। हमने तो फिर ही बर्दाश्त कर लिया, फिर आप बर्दाश्त नहीं कर लोगे। सर सारे हालात के जिम्मेदार किसको समझते हैं आप? मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट, हुकूमतें जो भी मिल के फैसला साथ बैठ के इन चीज़ों के ऊपर ये डिस्कशन करके मसले का हल ही निकाल रहे हैं, बल्कि मजीद आगे बढ़ा रहे हैं, वो सब जिम्मेदार हैं। अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल दोस्तों। इस वक्त हम केपी हाउस के बाहर मौजूद हैं। अभी कुछ देर पहले अली अमीन गंडापुर साहब जो है उनकी गुफ्तगू अपने मुलाहिज़ा फरमाई। बहरहाल इस वक्त आप देख सकते हैं कि पहले तो सहाफ़ियों को रोका गया, काफ़ी टाइम तक वो बाहर बैठे रहे। यहाँ पर एक ब्रिज बनाई गई है, खारदार तारे हैं, वहाँ से KPK के जो साबिक़ा चीफ मिनिस्टर हैं, दीगर वज़रा हैं, वर्कर हैं, वो बैठे हुए हैं। पुलिस उसी तरह, प्रिजन वैन आपको नज़र आएंगे। नादिर भाई थोड़ा सा घुमा दें, ज़रा ये डंडे शंडे भी दिखा दें तो ये आपको नज़र आएंगे। भाई साहब वैन्स जो है किसी भी वक्त की किसी भी गिरफ्तारी के लिए सारी चीज़ें आपको नज़र आएंगी। पुलिस की बहुत बड़ी तादाद आपको इधर नज़र आएगी, और वहाँ उनके साथ जो है वो बाकायदा जिस तरीके से जो है अली अमीन गंडापुर को हम बुलाते रहे, फिर उसके बाद वो आए और वो उन्होंने जो बातें की। सिचुएशन ये है कि KP हाउस मैसूर है, पार्लिमान मैसूर है, और इस वक्त हर तरफ से आपको जो है यूनिफॉर्म में मलबूस पुलिस एहलकार ही नज़र आएंगे, और साथ साथ आपको ये भी नज़र आएंगे कि हर जगह पे खारदार तारे जो है वो भी नस्ब की गई हैं, और हर तरफ जो है रुकावटें उसी तरह खड़ी की गई हैं, जो चाहे आप रेड जोन में जैसे दाखिल होते हैं या KP हाउस की तरफ जाते हैं। अली अमीन गंडापुर से हमने ये सवाल किया कि खाने पीने की अशिया, क्योंकि हमें ये खबर मिल रही थी कि बहुत सारी चीज़ें नहीं मिल रही हैं, लेकिन वो कहते हैं कि कुछ न कुछ तो आ रहा है, रिज़्क देने वाला अल्लाह है। और लेकिन पार्लियामेंट के हवाले से जो हमें खबर मिली थी कि वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें नहीं मिल रही हैं। बहरहाल इस वक्त हम KP हाउस में थे, आपको रिपोर्ट कर रहे थे। सर क्या कहेंगे, पार्लियामेंटेरियन को भी रोक अंदर जो है मैसूर बना दिया गया। यहाँ पर भी हमने तो भी इंतजामिया से बात की, वो कहते हैं खाने पीने की सारी चीज़ें पहुँच रही हैं, तो अंदर क्या कंडीशन है, और खान साहब के हवाले से क्या कहेंगे सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये है कि हमारा जो इस वक्त जो एक मकसद है और डिमांड है वो एक ही है कि इमरान खान साहब की सेहत, और उसके ऊपर इस वक्त हमारी ये धरना है जो एक्सपेंड होकर अभी मुख्तलिफ जगहों पे और भी शुरू है। ये तो हम एक ही डिमांड कर रहे हैं इस वक्त। बाकी हमारे हिसाब किताब तो बहुत हैं, होते रहेंगे, लेकिन इमरान खान की जो सेहत के हवाले से, उनकी आँख के हवाले से जो ट्रीटमेंट है, उनकी जल्द अज जल्द बेहतरीन ट्रीटमेंट उनको दी जाए। तो इसलिए हम यहाँ बैठे हैं, और जब तक ये नहीं होता तब तक हमारा ये भी जारी रहेगा। और अब एक्सपेंड भी हो गया है, और मुख्तलिफ और जगहों पर भी शुरू है, रोड को भी, आर्टरीज को भी ब्लॉक किया जा रहा है, और ये चल रहा है फिलहाल। सर पूरे इस्लामाबाद को तो वैसे ही यरगमाल बना दिया कि हर जगह नाले हैं, साफियों को भी जो है रोका जा रहा है, लेकिन आपके KP में, आपके हल्के में भी DPO साहब ने आपके PTI के वर्करों पर तशद्दुद किया है, उसके हवाले से क्या कहेंगे सर? देखिए वो तो उसने किया है, लेकिन उसके बाद वो DSP साहब ने किया है, तो DSP को सस्पेंड कर दिया है, ये भी पता होना चाहिए आपको। तो अगर ऊपर से कोई ऑर्डर आया है और उसमें कोई हुआ है कुछ, तो इतनी अपने ज़िले में मैं इंशाल्लाह रखता हूँ हैसियत के मैंने उसको सस्पेंड करवा दिया है, और वो धरना शुरू है, और धरना वहाँ पे भी शुरू है। और आज वो धरना जो है एक और, वो जो मेरा एक और आर्टरी है जो कि जा रही है मियावाली के साथ, जो बॉर्डर है मेरा, उधर भी शुरू हो चुका है। और CPEC जो है मेरा अगला जो इंटरचेंज है डी खान में, उसके ऊपर भी शुरू हो गया है, और तीनों आर्टिस्ट जो है वो इंशाल्लाह बंद है और बंद रहेंगी जब तक ये मसला नहीं होता। अली साहब आपने अपने पॉलिटिकल कैरियर में ऐसे मनाजिर देखे हैं? आपने पहले नहीं एहतजाज किया गया, सुप्रीम कोर्ट के आर्डर के बाद एहतजाज किया जा रहा है। बात यह है कि इसमें हमें तो पहले पता ही नहीं था, इतनी मुनाफिकत है कि बताया ही नहीं गया, और मीडिया के जरिए, कोई सोर्सेज के जरिए जब चीज़ बाहर आई, इस तरह इमरान खान को ले जाया गया है और उनको ट्रीटमेंट की गई है, तब हमें पता चला। उसके बाद फिर हमें ये कहा गया कि जी हो गया ट्रीटमेंट, और जो भी था वहाँ पे वो ट्रीट कर दिया है, डॉक्टर ने कर दिया PIM ने, और PIM के डॉक्टर साहब का भी एक बयान इन्होंने जारी कर दिया ऑफिशियली। पहले तो ये गलत है और मुनाफिकत है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। फिर उसके बाद दोबारा जो है हमारी पार्टी के जिन भी लोगों ने मुख्तलिफ मौक़ों पर अनाउंस किया, तो किसी ने कहा होगा, उनको मिसब्रीफ किया होगा कि जी खान साहब ठीक है। फिर जब बुशरा बीबी की फैमिली की मुलाकात बुशरा बीबी से हुई, तब पता चला कि नहीं ठीक नहीं है, उनकी आँख का मसला ठीक नहीं हुआ। उसके बाद फिर जब सलमान सफदर साहब ने जाके मुलाकात की है फ्रेंड ऑफ कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के आर्डर पे, तो फिर पता चला कि मसला निहायत ही ख़राब हो चुका है। और उसके बाद फिर हमने
یہ جو احتجاج ہے شروع کیا ہے اور جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا اس وقت تک یہ شروع رہے گا سر اور ایکسپینڈ ہوگا. آپ کا کیا مطالبہ ہے؟ کسی ہسپتال میں لے جائیں، بنی گالا لے جائیں، بنی گال زمان پارک لے جائیں یا باہر لے جائیں؟ جی دیکھیں ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ جو ہم نے بتائے ہیں اسپیشلسٹ، ان اسپیشلسٹ ساتھ میں خان صاحب کی یا فیملی ممبر یا خان صاحب یا اپنا ایک ڈاکٹر جو مانیٹر کرے اس چیز کو، اور ایک پراپر جو بھی اس وقت ان کو بہترین ایک ٹریٹمنٹ یہاں پہ چاہیے وہ ان کو مہیا کی جائے. یہی ہماری ڈیمانڈ ہے. گنڈاپور صاحب، ابھی تک آپ سے کوئی حکومتی وقت نے رابطہ کیا، حکومت نے آپ سے کوئی رابطہ کیا یا نہیں؟ دیکھیں جی گورنمنٹ کا جو رابطہ ہے وہ خان صاحب نے چونکہ خود ہی بتایا ہوا ہے کہ چکزئی صاحب اور علامہ ناصر صاحب جو ہے وہ گورنمنٹ سے رابطہ کر سکتے ہیں، تو مجھے امید ہے کہ ان کا رابطہ ہوگا اور مجھے امید ہے کہ یہ مسئلہ بھی سر ریٹن فارم میں ابھی تک سپریم کورٹ سے کوئی ایسے آرڈر نہیں آئے ہیں، کیا ہوگا اگر یہ معاملہ روکا جاتا ہے تو پھر کیا کوئی احتجاج کی کال دی جائے گی؟ بالکل جی ظاہری بات ہے، اس کے بعد تو اور کچھ رہ نہیں گیا نا، کیونکہ احتجاج کی کال تو آلریڈی ہے، احتجاج یہ شروع ہے اور اگر پھر مزید سرگرمی کی گئی تو اس کو پھر ایکسپینڈ کیا جائے گا. ہر جگہ پہ بھی ایکسپینڈ ہو چکا ہے. آج میں نے بتایا سیروڈی خان میں 3 مین آرٹریز ہیں، وہ 3 بند ہو چکی ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس وقت بلوچستان اب کٹ آف ہے کے پی سے، اور ڈی خان سے جو آپ کے 2 روٹس آتے ہیں، جو ملتان ہمارا انڈس ہائی وے ہے جو ملتان سے آتا ہے کراچی سے، ایک بلوچستان سے آتا ہے، اور ایک جو ہمارا سی پیک ہے، اور ایک ہمارا جو بکر سے آتا ہے. وہ جو چاروں بلاک ہو گئے ہیں تو ایک تو پورا ایک سائڈ بلاک ہے. اور اسی طرح خوشحال گڑھ کے اوپر بھی جو ہے بلاک کیا ہوا ہے، اور ساتھ ساتھ سوابی کے اوپر بھی آپ کو پتہ ہے کہ بلاک ہے. پھر اس کو مزید ایکسپینڈ کریں گے، پورے پاکستان میں کریں گے، اور جب تک یہ مطالبہ پورا نہیں ہوتا تو یہ چلے گا، کیونکہ اس کے اوپر دوہری رائے ہی نہیں ہے، اس کے اوپر کوئی بات چیت ہی نہیں ہے. علی صاحب یہ جو منی غزہ بنا دیا گیا، آپ کو محصور کر دیا گیا، کیا آپ نے اپنے پولیٹیکل کیریئر میں ایسے مناظر دیکھے ہیں؟ میں نے تو بہت زیادہ دیکھے. اچھا، میرے خیال سے میں نے دیکھے ہیں، کسی نے بھی نہ دیکھے پاکستان میں، کیونکہ جو فصاحیت ہمارے ساتھ کی گئی ہے، اور ہم تو دھرنے جو ہے وہ مجھے یاد ہے کہ جب پہلی دفعہ میں الیکٹ ہو کے پروونشل منسٹر تھا تو میرے خیال میں 2 مہینے کے بعد ہم نے دھرنا شروع کر دیا تھا یہاں پہ، آپ کو یاد ہوگا. اور اس کے بعد سے جو ہے ہماری پارٹی جو ہے وہ لگاتار ہم اسی پروسیس میں آ رہے ہیں اور ہم یہ برداشت کر رہے ہیں. لیکن ابھی جو یہ 9 مئی کے بعد سے جو ہمارے ساتھ یہ ہوا ہے، رجیم چینج جو کیا گیا ہے، خان صاحب کو جو ہٹایا گیا ہے ایک سازش کے تحت پرائم منسٹر کی سیٹ سے، اس کے بعد تو ہمارے ساتھ جو ہوا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں کسی سیاسی پارٹی کے ساتھ اتنا ظلم نہیں ہوا، کسی بھی سیاسی سسٹم کے اندر اتنا ظلم نہیں ہوا. ہمارے لوگوں کو اغوا کیا گیا، ہمارے لوگوں سے پارٹی چھڑوائی گئی، تشدد کیا گیا، گھر توڑے گئے، فیملی کو ہراساں کیا گیا، کاروبار بند کیے گئے، گولیاں ماری گئیں، شہید کیا گیا، ٹارچر کیا گیا. ہر وہ چیز جو کہ بدترین سمجھی جاتی ہے جمہوریت میں اور دنیا میں کبھی نہیں ہوئی، ہمارے ساتھ ہوئی ہے. تو ہم نے برداشت کیا. میرا یہی پیغام ہے ان کو کہ یہ ایک سائیکل ہے، لائف از اے سائیکل، اور یہ سائیکل کا پہیہ گھومتا ہے، ذمہ دار کس کو گھوما ہے اور سمجھتے ہیں؟ گھومتا رہے گا. دار کس کو مہربانی ٹھہراتے کریں اتنی حد تک نہ جاؤ. ہم نے تو پھر بھی برداشت کر لیا، پھر آپ برداشت نہیں کر لو گے. آپ ذاتیات کی طرف مت جاؤ، آپ دشمنی مت کرو. یہ سیاست ہے. اگر آپ نے پھر دشمنی کرنی ہے تو پھر میرا بچہ میرے دشمن سے بدلہ لینے کے لیے گھوم رہا ہوگا، آپ کا بچہ میرے بچے سے دشمنی کر کے اس کے پیچھے گھوم رہا ہوگا بدلہ لینے کے لیے. تو اس سے نکلو، آگے بڑھو، مسائل کا حل نکالو. ہمارا مقصد پاکستان کی ترقی ہونا چاہیے، نوجوانوں کا روزگار ہونا چاہیے، پاکستان کی خود مختاری ہونا چاہیے، آئین کی بالادستی ہونا چاہیے، قانون کی بالادستی ہونا چاہیے، ہیومن رائٹس ہونا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں آپ سے بدلہ لوں اور آپ مجھ سے بدلے لیں اور ہم اس مشن پہ لگے ہوں کہ میں آپ کو کتنا تکلیف دے سکتا ہوں، کتنا زور آپ پہ آزما سکتا ہوں، تشدد کر سکتا ہوں، نقصان دے سکتا ہوں، اللہ معاف کرے جانی نقصان دے سکتا ہوں، اور پھر میرا والا سائڈ یہ سوچ رہا ہو کہ پھر میں کیسے آپ ساتھی کروں گا. تو اس سے نکلنا چاہیے، اور اس سے نکلنا کے لیے عمران خان صاحب موجود ہیں، خود موجود ہیں، ان کسٹڈی میں ہے، ان کو بٹھائے. میں یقین دلاتا ہوں کہ عمران خان صاحب پاکستان کے لیے کر رہے ہیں، ہماری نسلوں کے لیے کر رہے ہیں. اگر ان سے پراپر صحیح طریقے سے بات کی جائے تو وہ پاکستان کے لیے راستہ دیں گے، باوجود اس کے زیادتیاں ہوئی ہیں، جو ظلم ہوئے ہیں. اور اگر پھر نہیں ہے تو پھر بھائی ایک بات یاد رکھو، سائیکل گھومتا ہے. فرعون جتنی طاقت کسی کے پاس نہیں تھی، کہاں گیا؟ ایسے کئی آئے ہیں، ایسے کئی فصاحیت کی ایسی مثالیں ملتی ہیں دنیا میں، بہت پاورفل ایسی سلطنتیں ختم ہو گئی، ایسے بڑے بڑے نام ختم ہو گئے، آج نام و نشان نہیں ہے ان کا. تو نہ جائیں اس طرف، کیونکہ جب اس طرف جائیں گے تو پھر لائف از اے سائیکل، گھومے گا. ذمہ دار کس کو ٹھہراتے سر ان سارے حالات کے؟ نیچے ہے، کبھی آپ والے سائڈ کا اوپر ہے. تو نیچے اوپر میں پھر جس کو غوطہ آئے گا تو اس غوطے میں جس کو ڈبکی آئیں گی، ڈوب گیا، مر گیا، تو کیا یہ ہمارا مقصد رہ گیا؟ سر سارے حالات کے ذمہ دار کس کو سمجھتے ہیں آپ؟ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، حکومتیں،
जो भी मिल के फैसला साथ बैठ के इन चीज़ों के ऊपर ये डिस्कशन करके मसले का हल ही निकाल रहे हैं बल्कि मजीद आगे बढ़ा रहे हैं, वो सब जिम्मेदार हैं। इन सब ने बैठ के सोचना है, और अगर नहीं सोचेंगे फिर मैं आखिर में यही बात करता हूँ कि पहिया कभी पहिए का जो मेरा साइड है वो नीचे आएगा, कभी फिर मेरा वाला ऊपर आएगा, आपका नीचे आएगा। अगर यही मकसद है और यही करना है तो मेरे ख्याल में फिर हम पाकिस्तान का सोच रहे हैं ना अपने बच्चों का सोच रहे हैं, तो फिर हम क्या सोच सर खबरें चल रही हैं कि खाने पीने के मामलात भी अंदर नहीं पहुंच पा रहे हैं, जरा ये भी बताइएगा वाकई ऐसा? इसकी जिम्मेदारी ली है अल्लाह ताला ने, ये हमारा ईमान है। जो रिस्क मेरा लिखा हुआ है ना वो ये नहीं हो सकते, ठीक है, ये मेरा ईमान है और पहुंच रहा है। और जो मुझे रिस्क नहीं मिलना वो अगर हाथ में लेके भी मेरे मुंह में डालें तो मेरे अंदर नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। काले कपड़े क्यों पहने हैं? हमारा जो मकसद है वो बेसिकली इमरान खान साहब का सेहत के हवाले से है। कपड़े तो मैं अक्सर ही काले पहनता हूँ यार, मैं तो पहनता ही 2 कलर ज्यादातर,